जनाब करनैन अजमेरी साहब बड़ी देर से जो कहना चाह रहे थे, डॉक्टर शऊर आजमी साहब ने बहुत पहले कहा था, जब शिमर आया मौला अब्बास के पास कि तुम हमारे भांजे हो, इधर आ जाओ, अमान मिल जाएगी। मौला अब्बास ने क्या कहा? उम्मुल बनी के शेर ने ये शिमर से कहा, तवज्जो, उम्मुल बनी के शेर ने ये शिमर से कहा, हम राह शाह के बहरे तकल्लुफ नहीं हूं मैं, भाई का साथ छोड़ दूं दुनिया की चाह में, अब्बास हूं बरादर यूसुफ नहीं हूं मैं। भाई का साथ छोड़ दूं दुनिया की चाह में, आगे भाई का साथ छोड़ दूं दुनिया की चाह में, अब्बास हूं बरादर यूसुफ नहीं हूं मैं। एक और निहायत कीमती शायर, बहुत अच्छा आप हजरात सुनते हैं, और 15 साल में मैंने देखा एक से एक फनकार यहाँ आए माशाल्लाह। कोई हिंदुस्तान का बड़ा शायर नहीं बचा है जो इस सरजमीन पे शायरी ना पेश कर चुका हो। आप सबको नवाजते हैं माशाल्लाह। मौला आपकी समातों को नजर बद से बचाए रखे। मैं चाह रहा था शायर फौरन पेश कर दूं, लेकिन आने वाला शायर भी बड़ा कीमती है, तो 2 शेर इस्तेकबाल में पढ़ूंगा। मोहब्बतों का इलाका बढ़ा के देखते हैं, दूसरा मिसरा सुनिएगा, अजहर मोहानी साहब फरमाते हैं, मोहब्बतों का इलाका बढ़ा के देखते हैं, अली के नाम पर सब कुछ लुटा के देखते हैं। ये है मजमा भोपाल का, यहाँ शायर नहीं शेर बोलता है मेरे दोस्तों। मोहब्बतों का इलाका, अगर मैंने आज तक 15 साल में कहा नहीं कि एक एक बंदा खड़ा होकर दाद देगा, शेर सुने, शेर ही बहुत बड़ा अजहर मोहानी साहब का। मोहब्बतों का इलाका बढ़ा के देखते हैं, अली के नाम पर सब कुछ लुटा के देखते हैं, हम अपने दिल में भी तस्वीरें मौजज़ाते अली नुसैरियों की नजर से बचा के देखते हैं। हाँ थके नहीं, कीमती शेर, बहुत अच्छी महफिल हो रही माशाल्लाह, साल भर याद किया जाता है। मोहब्बतों का इलाका बढ़ा के देखते हैं, अली के नाम पर सब कुछ लुटा के देखते हैं, हम अपने दिल में भी तस्वीरें मौजूदाते अली नुसैरियों की नजर से बचा के देखते हैं। बड़े हिसाब से काटा गया है मरहब को, फरिश्ते दोनों ही टुकड़े उठा के देखते। अल्लाह अकबर। आखिरी शेर सुने, शायद कोई खामोश बैठे। मेरी तरफ से पहला तोहफा अजहर मोहानी साहब का, चैनल के जरिए भोपाल करबला से सारी दुनिया में आवाज जा रही है। शेर सुनिएगा, मोहब्बतों का इलाका बढ़ा के देखते हैं, अली के नाम पर सब कुछ लुटा के देखते हैं, हम अपने दिल में भी तस्वीरें मौजूदाते अली नुसैरियों की नजर से बचा के देखते हैं। बड़े हिसाब से काटा गया है मरहम को, फरिश्ते दोनों ही टुकड़े उठा के देखते हैं। अली का चाहने वाला कहीं मरा तो नहीं, लहद में इसलिए शाना हिला के दे। अली का चाहने वाला कहीं मरा तो नहीं, शुक्रिया। अली का चाहने वाला कहीं मरा तो नहीं, शुक्रिया। अली का चाहने वाला, अली का चाहने वाला कहीं मरा तो नहीं, लहद में इसलिए शाना हिला के देखते हैं, शुक्रिया। अली का चाहने वाला कहीं मरा तो नहीं, अली का चाहने वाला कहीं मरा तो नहीं, लहद में इसलिए शाना हिला के देखते हैं। मैंने एक जुमला कहा, भोपाल में शायर नहीं शेर बोलता है, और शेर कीमती हो तो दाद जरूर मिलती है। जी पढ़े लिखे हजरात होते, महफिलों में मजलिसों में अनपढ़ नहीं आया करते, मौला के चाहने वाले सारे पढ़े लिखे आते हैं। अली का चाहने वाला कहीं मरा तो नहीं, लहद में इसलिए शाना हिला के देखते हैं। इसलिए मैंने जुमले के आने वाला शायर बड़ी ही कम उम्र में बहुत अच्छे मुकाम पे पहुंच चुके हैं। खिताबत की बात कीजिए तो खिताबत क्या है, निज़ामत क्या है, शायरी क्या है, बहुत ही कम उम्र में एक मुकाम पे पहुंच चुके हैं। महफिलों को कामयाब कर रहे हैं हमारे छोटे भाई बिरादर अजीज मौलाना मनाजिर मेरठी साहब। इंशाअल्लाह आप सुनेंगे खुद कहेंगे कि आज देखिए शब्बीर भाई की कोशिश ये होती है, पूरे साल हमसे कहते हैं कि चुन चुन के लाइए, हमारी भी कोशिश, हम घूमते हैं सारे हिंदुस्तान, और जो कामयाब करता है महफिलों को उसे भोपाल ले आते हैं। हमें शेर पढ़ के दाद नहीं चाहिए, बस इसकी दाद चाहिए कि शोरा को हम यहाँ तक लाए। हाँ, मिलजुल के मौलाना मनाजिर मेरठी साहब के इस्तेकबाल में नारा हैदरी। सबसे पहले आप हज़रात की खिदमत में इस जश्न की मुबारकबाद पेश करता हूँ।
चार मिसरों से अपने हिस्से के सवाब का आगाज़ कर रहा हूँ और यहीं से मुझे अंदाज़ा हो जाएगा कि आप मुझे सुनने के लिए कितनी देर तक आमादा हो पाएंगे। अर्ज़ करता हूँ कि मक्तल के सुलगते सहरा में प्यासों से समंदर हार गए। मक्तल के सुलगते सहरा में, मैंने बहुत कीमती मिसरा पढ़ा है, मक्तल के सुलगते सहरा में प्यासों से समंदर हार गए, अहमद का घराना जीत गया और जुल्म के लश्कर हार गए। मौला सलामत रखे। मक्तल के सुलगते सहरा में प्यासों से समंदर हार गए, अहमद का घराना जीत गया और जुल्म के लश्कर हार गए। कुरान सुनाकर नेज़े पर सरवर ने कहा ये कातिल से लिख सकता नहीं अब कोई कलम, लाखों से 72 हाथ। कुरान सुनाकर नेज़े पर, कुरान कुरान सुनाकर नेज़े पर, कुरान सुनाकर नेज़े पर सरवर ने कहा ये कातिल से लिख सकता नहीं अब कोई कलम, लाखों से 72 हार गए। लिख सकता नहीं अब कोई कलम, लाखों से 72 हार गए। लेकिन नारा लगा है, अब मेरी गुजारिश है जब जब नारे लगे तो दोनों हाथों को उठा के जवाब दीजिएगा, इसलिए कि जब बात अली की आती है तो दुनिया के सबसे बड़े रसूल को भी गदीर के मैदान में दोनों हाथ उठा के कहना पड़ता है मन कुन तो मौला फहाजा अली और मौला। अब शेर पहुंचेगा तो ऐसा नारा इस करबला से लगाइएगा कि यहाँ से उठते हुए शाह नजफ की दहलीज पे जाके सलामी पेश करे। अली का जिक्र करो सुबह शाम करते रहो, अली का जिक्र करो सुबह शाम करते रहो, हयात अपनी विलायत के नाम करते रहो। अली का जिक्र करो सुबह शाम करते रहो, हयात अपनी विलायत के नाम करते रहो। लगा के नारे हैदर, उठा के दोनों हाथ, मुनाफिकीन का जीना हराम। नारे हैदर। मक्तल के सुलगते सहरा में प्यासों से समंदर हार गए, अहमद का घराना जीत गया और जुल्म के लश्कर हार गए। कुरान सुनाकर नेज़े पर सरवर ने कहा ये कातिल से लिख सकता नहीं अब कोई कलम, लाखों से 72 हार गए। अब जब तक सारे अफराद मेरी तरफ न देखेंगे मैं शेर दोहराता रहूंगा। अली का जिक्र करो सुबह शाम करते रहो, हयात अपनी विलायत के नाम करते रहो। लगा के नारे हैदर, उठा के दोनों हाथ, मुनाफिकीन का जीना हराम करते रहो। है तेरे सीने में नासूर बुग़्ज़ हैदर का, है तेरे सीने में नासूर बुग़्ज़ हैदर का, ये तेरा जख्म कभी भी रफू नहीं होगा। है तेरे सीने में नासूर बुग़्ज़ हैदर का, ये तेरा जख्म कभी भी रफू नहीं होगा। अली के बुग़्ज़ में दिन रात भोगने वाले, तेरी रगों में हलाली लहू नहीं होगा। अली के बुग़्ज़ में, अली के बुग़्ज़ में दिन रात भोगने वालों, अली के बुग़्ज़ में, अली के बुग़्ज़ में दिन रात भोगने वालों, अली के बुग़्ज़ में दिन रात भोगने वाले, तेरी रगों में हलाली लहू नहीं होगा, तेरी रगों में हलाली लहू नहीं होगा। मेरी तरफ देखते रहिएगा। देखिए वो जो काम हो रहा है वो मेरे सामने भी हो रहा, मैं भी चाहूँ तो उधर देख सकता हूँ, लेकिन मेरी तवज्जो आपकी तरफ है तो आपकी तवज्जो भी मेरी तरफ होनी चाहिए। अब शेर पढ़ने जा रहा हूँ, गाजी का जश्न है। अब जिसके दिल तक ये शेर पहुँचेगा उसका हाथ उठ के मुझे बताएगा कि शेर पहुँचा है। वो शेर पढ़ने जा रहा हूँ जो पूरी दुनिया तक पहुँचा है सोशल मीडिया के जरिए, जिसने इस हकीर को पहचान दिलाई है। शेर पढ़ने जा रहा हूँ, तेज गर्मी में हो रमजान तो रोजे रखकर, तेज गर्मी में हो रमजान तो रोजे रखकर, सोचना प्यास का एहसास किसे कहते हैं। सब मिलके मेरे साथ इंशाअल्लाह बोलेंगे, मुझे यकीन है। तेज गर्मी में हो रमजान तो रोजे रखकर, सोचना प्यास का एहसास किसे कहते हैं। प्यास भरपूर हो, पानी भी हो और पी न सको, फिर समझ आएगा प्यास किसे। प्यास भरपूर हो, प्यास भरपूर हो,
بہت شکریہ، بہت شکریہ. پیاس بھرپور ہو، بہت شکریہ. پیاس بھرپور ہو، پانی بھی ہو اور پی نہ سکو. پیاس بھرپور ہو، پانی بھی ہو اور پی نہ سکو. پھر سمجھ آئے گا عباس کسے کہتے ہیں. پھر سمجھ آئے گا عباس کسے کہتے ہیں. تیز گرمی میں ہو رمضان تو روزے رکھ کر سوچنا پیاس کا احساس کسے کہتے ہیں. پیاس بھرپور ہو، پانی بھی ہو اور پی نہ سکو. پھر سمجھ آئے گا عباس کسے کہتے ہیں. پھر سمجھ آئے گا عباس کسے کہتے ہیں. جب آئے گا زہرا وہ تیرا آخری بیٹا، جب آئے گا زہرا وہ تیرا آخری بیٹا، وہ معجزہ ہوگا کہ جہاں یاد رکھے گا. جب آئے گا زہرا وہ تیرا آخری بیٹا، وہ معجزہ ہوگا کہ جہاں یاد رکھے گا. پہلے تیرے قاتل کو تہے دیکھ کرے گا، پھر خود وہ تیرے روزے کی بنیاد رکھے گا. تہے دیکھ کرے گا، پہلے تیرے قاتل کو تہے دیکھ کرے گا. بہت شکریہ، بہت شکریہ. پہلے تیرے قاتل کو تہے دیکھ کرے گا، پھر خود وہ تیرے روزے کی بنیاد رکھے گا. پہلے تیرے قاتل کو تہے دیکھ کرے گا، پھر خود وہ تیرے روزے کی بنیاد رکھے گا. اب 4 مصرے پڑھنے جا رہا ہوں اور غازی کی عظمت کو یہیں سے سلام کریے گا. آج تک آپ نے نہر فرات کا، نہر القمہ کا جب بھی ذکر سنا ہے تو منفی اور نگیٹو پہلو کے ساتھ سنا ہے. آپ نے جب بھی سنا ہوگا یہی سنا ہوگا، غازی نے پانی کو پانی پلا دیا، غازی نے فرات کے منہ پہ پانی پھینک دیا، غازی نے فرات کے منہ پہ چلو مار دیا. آپ نے یہی سنا ہوگا. لیکن آئیے چلیے نہر فرات سے، نہر القمہ سے پوچھتے ہیں کہ تیری منزلت کیا ہے، تیرا وقار کیا ہے، تیری اہمیت کیا ہے. 4 مصروں میں سنیے گا. اب القمہ کہتی ہے، القمہ کہتی ہے، القمہ ہوں میں، میری عظمت پہ ہے لاکھوں سلام. القمہ ہوں میں، میری عظمت پہ ہو لاکھوں سلام. چومتی رہتی ہوں میں ہر دم حرم عباس کا. تھوڑا سا جاگیے گا تو بات انشاءاللہ پہنچے گی. القمہ ہوں میں، میری عظمت پہ ہو لاکھوں سلام. چومتی رہتی ہوں میں ہر دم حرم عباس کا. ارے آب زمزم کا تقابل کیا میری تقدیر سے، میری پیشانی پہ ہے نقش قدم عباس. زمزم کا تقابل. بہت شکریہ. آب زمزم کا تقابل کیا میری تقدیر سے، آب زمزم کا تقابل کیا میری تقدیر سے. آب زمزم کا تقابل کیا میری تقدیر سے، میری پیشانی پہ ہے نقش قدم عباس کا. میری پیشانی پہ ہے نقش قدم عباس کا. آپ مکمل طور پر آمادہ ہیں ماشاءاللہ. مولا آپ کو سلامت رکھے. حق فضائل اہل بیت آپ ادا کر رہے ہیں اور انشاءاللہ یہی فضائل آپ کی نجات کا سبب بنیں گے. شعر سنیے گا، بات پہنچے گی تو انشاءاللہ آپ بولیں گے. ہم نے اشکوں کو جو تلوار بنا رکھا ہے، ہم نے اشکوں کو جو تلوار بنا رکھا ہے، اس سے ظلمت کی تنابوں کو ہلا رکھا ہے. ہم نے اشکوں کو جو تلوار بنا رکھا ہے، اس سے ظلمت کی تنابوں کو ہلا رکھا ہے. بولی زینب یہ تیرے ظلم کی بربادی ہے، سر جو نیزے پہ نہیں تو نے اٹھا رکھا ہے. اب شعر پڑھوں گا، غازی کی عظمت کو سلام کر لیجئے گا. ہم نے اشکوں کو جو تلوار بنا رکھا ہے، اس سے ظلمت کی تنابوں کو ہلا رکھا ہے. بولی زینب یہ تیرے ظلم کی بربادی ہے، سر جو نیزے پہ نہیں تو نے اٹھا رکھا ہے. ارے اس کی تلوار جو چلتی تو بھلا کیا ہوتا، اس کی تلوار جو چلتی تو بھلا کیا ہوتا، جس نے لشکر کو نگاہوں پہ اٹھا رکھا. اس کی تلوار جو چلتی، اس کی تلوار جو چلتی تو بھلا کیا ہوتا. بہت شکریہ، بہت شکریہ. اس کی تلوار جو چلتی تو بھلا کیا ہوتا، جس نے لشکر کو نگاہوں پر اٹھا رکھا ہے، جس نے لشکر کو نگاہوں پر اٹھا رکھا ہے. اب شعر خطابند کی صورت میں سماعت فرمائیے گا. میری زبانی نہیں بلکہ غازی کی زبانی شعر سنیے گا. اس کی تلوار جو چلتی تو بھلا کیا ہوتا، جس نے لشکر کو نگاہوں پر اٹھا رکھا ہے، جس نے لشکر کو نگاہوں پر اٹھا رکھا ہے. شعر آہستگی سے پڑھوں گا، غازی کی زبانی آپ کے سماعتوں کا امتحان. اس کی تلوار جو چلتی تو بھلا کیا ہوتا، جس نے لشکر کو نگاہوں پر اٹھا رکھا ہے. دیکھ کر بھاگتی فوجوں سے غازی نے کہا، دیکھ کر
بھاگتی فوجوں سے ایک غازی نے کہا بھاگ کر جان بچا لینے میں کیا رکھا ہے؟ مولا سلامت رکھے، شعر سنیے گا غازی کی زبانی انشاءاللہ اپنے پورے جسم کی طاقت کو سمیٹ کے آپ کے دلوں تک یہ شعر پہنچاؤں گا۔ دیکھ کر بھاگتی فوجوں سے ایک غازی نے کہا بھاگ کر جان بچا لینے میں کیا رکھا ہے؟ اس کی تلوار جو چلتی تو بھلا کیا ہوتا، جس نے لشکر کو نگاہوں پر اٹھا رکھا ہے۔ دیکھ کر بھاگتی فوجوں سے ایک غازی نے کہا بھاگ کر جان بچا لینے میں کیا رکھا ہے؟ ارے تم میں ہمت ہے تو مجھ سے ترائی چھینو، تم میں ہمت ہے تو مجھ سے ترائی چھینو، میں نے ایک چلو میں دریا کو اٹھا رکھا، میں نے ایک چلو میں دریا کو اٹھا رکھا۔ حیدر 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 حیدر۔ اس کی تلوار جو چلتی تو بھلا کیا ہوتا، اس کی تلوار جو چلتی تو بھلا کیا ہوتا، جس نے لشکر کو نگاہوں پر اٹھا رکھا ہے۔ دیکھ کر بھاگتی فوجوں سے غازی نے کہا بھاگ کر جان بچا لینے میں کیا رکھا ہے؟ میری طرف دیکھتے رہیے، دیکھیں یہ نہ سوچئے گا مولا کی بارگاہ ہے نہ جانے کس کی شرکت کس اعتبار سے قبول ہو جائے۔ آپ اپنے ذکر کو سن کر، آپ اہل بیت کے ذکر کو سن کر اپنی ذمہ داری ادا کیجئے، میں اپنی ذمہ داری ادا کر رہا ہوں۔ اور دیکھیں غور سے یہ جملہ میرا ضرور سنیے گا، داد ہمیشہ وہی کامیاب ہوتی ہے جو ہاتھ اٹھنے کے بعد کچھ دیر تک سبحان اللہ زبان سے نکلتا رہے۔ جھٹکے والی داد ہمیں پسند نہیں ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اسلام میں جھٹکے کا گوشت قبول نہیں ہے، تو جھٹکے کی داد کیا قبول ہوگی؟ تو داد ایسے دیجئے کہ لگے سننے والے آمادہ ہیں۔ اب میں شعر پڑھنے جا رہا ہوں، غازی کی عظمت کو سلام کر لیجئے گا۔ جس کے بازوؤں پر غازی کے کٹے ہوئے بازوؤں کا قرضہ ہے، وہ اس شعر پر قرضہ انشاءاللہ اتارے گا اور مجھے چہرے بتائیں گے کہ غازی کا شعر پہنچا ہے یا نہیں پہنچا ہے۔ ہم نے اس کو تلوار بنا رکھا ہے، اس ظلمت کی تنابوں کو ہلا رکھا ہے۔ بولی زینب یہ تیرے ظلم کی بربادی ہے، سر جو نیزے پہ لئی تو نے اٹھا رکھا ہے۔ اس کی تلوار جو چلتی تو بھلا کیا ہوتا، جس نے لشکر کو نگاہوں کو اٹھا رکھا ہے۔ دیکھ کر بھاگتی فوجوں سے غازی نے کہا بھاگ کر جان بچا لینے میں کیا رکھا ہے؟ تم میں ہمت ہے تو مجھ سے ترائی چھینو، میں نے ایک چلو میں دریا کو اٹھا رکھا ہے۔ ارے کس میں ہمت ہے جو عباس کا حملہ روکے، کس میں ہمت ہے جو عباس کا حملہ روکے، اس نے نیزے ہی کو تلوار بنا رکھا۔ کس میں ہمت ہے، کس میں ہمت ہے جو عباس کا حملہ روکے، کس میں ہمت ہے جو عباس کا حملہ روکے، اس نے نیزے ہی کو تلوار، بہت شکریہ بہت شکریہ، اس نے نیزے ہی کو تلوار بنا رکھا ہے، اس نے نیزے ہی کو تلوار بنا رکھا ہے۔ اب شعر آپ کی جانب سے پڑھ رہا ہوں، اس نے نیزے ہی کو تلوار بنا رکھا ہے، بعد مرنے کے بھی بے گھر نہیں ہونے والے، بعد مرنے کے بھی بے گھر نہیں ہونے والے، ہم نے گھر خلد میں پہلے سے بنا رکھا ہے۔ بعد مرنے کے بھی بے گھر نہیں ہونے والے، ہم نے گھر خلد میں پہلے سے بنا رکھا۔ شعر سنیے گا، اس کی تلوار جو چلتی تو بھلا کیا ہوتا، جس نے لشکر کو نگاہوں پر اٹھا رکھا ہے۔ دیکھ کر بھاگتی فوجوں سے ایک غازی نے کہا بھاگ کر جان بچا لینے میں کیا رکھا ہے؟ تم میں ہمت ہے تو مجھ سے ترائی چھینو، میں نے ایک چلو میں دریا کو اٹھا رکھا ہے۔ کس میں ہمت ہے جو عباس کا حملہ روکے، اس نے نیزے ہی کو تلوار بنا رکھا ہے، بعد مرنے کے بھی بے گھر نہیں ہونے والے۔ میری طرف دیکھے گا، بعد مرنے کے بھی بے گھر نہیں ہونے والے، ہم نے گھر خلد میں پہلے سے بنا رکھا ہے۔ ارے اس کو یہ دولت دنیا نہ سلا پائے گی، اس کو یہ دولت دنیا نہ سلا پائے گی، جس کو اکبر نے عزا دے کے جگا رکھا، اس کو یہ دولت دنیا نہ، اس کو یہ دولت، بہت شکریہ، اس کو یہ دولت دنیا نہ سلا پائے گی، اس کو یہ دولت دنیا نہ سلا پائے گی، جس کو اکبر نے عزا دے کے جگہ رکھا ہے۔ بہت شکریہ، جس کو اکبر نے عزا دے کے جگہ رکھا ہے۔ نوجوانوں سے داد چاہتا ہوں، بزرگوں سے دعائیں چاہتا ہوں۔ آج کی محفل کا پہلا تحفہ، آخری شعر اس کلام کا پڑھ رہا ہوں، جتنے
जितने शेर मैंने अब तक सुनाए, ये शेर सुनाने के लिए मैं यहाँ तक आपको लेके आया, और ये आखिरी शेर है। मक्ता आपके समातों की नजर कर रहा हूँ, अगर किसी लायक हो तो खाकसार के हक में दुआ कर दीजिएगा, इंशाअल्लाह शेर हमेशा याद रखेंगे। तो शेर पढ़ने जा रहा हूँ, मुतवज्जे रहिएगा। हमने अशकों को जो तलवार बना रखा है, इससे जुल्मत की तनाबों को हिला रखा है। बोली ज़ैनब ये तेरे जुल्म की बर्बादी है, सर जो नेज़े पे नहीं तूने उठा रखा है, उसकी तलवार जो चलती तो भला क्या होता, जिसने लश्कर को निगाहों को उठा रखा है। देख कर भागती फौजों से गाजी ने कहा, भाग कर जान बचा लेने में क्या रखा है, तुम में हिम्मत है तो मुझसे तराई छीनो, मैंने एक चुल्लू में दरिया को उठा रखा है, उसने नेज़े ही को तलवार बना रखा है। बाद मरने के भी बेघर नहीं होने वाले, हाथ जोड़ रहा हूं पूरे जिस्म की ताकत को समेट के आपके दिलों की गहराइयों में ये शेर उतारूंगा। अहले बैत के जिक्र से गाफिल ना होइएगा, शेर पढ़ने जा रहा हूं। किसमें हिम्मत है जो पास का हमला रोके, उसने नेज़े ही को तलवार बना रखा है। अरे सारे नबियों की नमाजों को मनाजिर रन में, सारे नबियों की नमाजों को मनाजिर रन में एक शब्बीर के सजदे ने बचा रखा। सारे नबियों की, सारे नबियों की बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सारे नबियों की नमाजों को मनाजिर रन में, बहुत शुक्रिया। सारे नबियों की, सारे नबियों की नमाजों को मनाजिर रन में, सारे नबियों की नमाजों को मनाजिर रन में, बहुत शुक्रिया। एक शब्बीर के सजदे ने बचा रखा है, सारे नबियों की नमाजों को मनाजिर रन में, एक शब्बीर के सजदे ने बचा रखा है। सुनिएगा एक मतला और चंद शेर। बहुत शुक्रिया, आपकी समातों की नजर कर रहा हूँ। अभी माह रजब में एक मिसरा हुआ, अली के आने की काबा गवाही देता है, अली के आने की काबा गवाही देता है। मतले से मेरे साथ हो जाइएगा, अली के आने की काबा गवाही देता है। मैं मतलब हाजिर खिदमत करता हूँ, जो एक इशारे से सूरज उगाही देता है। थोड़ा सा साथ दीजिएगा, जो पीछे बैठे हैं अगर उनका चेहरा भी मुझे बता दे कि शेर पूछ रहा है तो मेरी मेहनत कामयाब होगी। जो एक इशारे से सूरज उगाही देता है, वो कुंबे इज़नी से मुर्दा जिलाही देता है। मौला सलामत रखे, मौला सलामत रखे। जो एक इशारे से सूरज उगाही देता है, वो कुंबे इज़नी से मुर्दा जिलाही देता है। अब दूसरे मतले का इस्तकबाल कीजिएगा, बहुत बड़ा मतला पढ़ने जा रहा हूँ। जो एक इशारे से सूरज उगाही देता है, वो कुंबे इज़नी से मुर्दा जिलाही देता है। अरे जमाने वालों सुनो, हुर गवाही देता है। मौला सलामत रखे। जमाने वालों सुनो, हुर गवाही देता है, हुसैन बिगड़ा मुकद्दर बना ही देता है। जमाने वालों सुनो, हुर गवाही देता। बहुत शुक्रिया। जमाने वालों सुनो, हुर गवाही देता है। जमाने वालों सुनो, हुर गवाही देता है। हुसैन बिगड़ा मुकद्दर बना ही देता है। हुसैन बिगड़ा मुकद्दर बना ही देता है। एक और मतलब आपकी समातों की नजर कर रहा हूँ, इंशाअल्लाह महसूस होंगे। जो एक इशारे से सूरज उगा ही देता है, वो कुंबे इज़्नी से मुर्दा जिला ही देता है। जमाने वालों सुनो, हुर गवाही देता है। हुसैन बिगड़ा मुकद्दर बना ही देता है। अरे गले में तीर हो पर मुस्कुरा ही देता है। गले में तीर हो पर मुस्कुरा ही देता है। वो मौत को भी हंसी में उड़ा ही देता है। गले में तीर हो। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। गले में तीर हो पर मुस्कुरा ही देता है। गले में तीर हो पर मुस्कुरा ही देता है। वो मौत को भी हंसी में उड़ा ही देता है। आहिस्तगी से शेर पढ़ूंगा, आपके मिजाज का शेर। गले में तीर हो पर मुस्कुरा ही देता है। वो मौत को भी हंसी में उड़ा ही देता है। अरे ज़बां हो मसलहतन चुप तो इश्क हैदर की। ज़बां हो मसलहतन चुप तो इश्क हैदर की। ज़बां हो मसलहतन चुप तो इश्क हैदर की। लहू बदन से उबल कर गवाही देता है।
ज़बां हो मसलहतन चुप तो इश्क हैदर की, लहू बदन से उबल कर गवाही देता। शेर पढ़ने जा रहा हूँ जो एक इशारे से सूरज उगा ही देता है, हुक्म में इज़्न से मुर्दा चिल्ला ही देता है। ज़माने वालों सुनो हुर गवाही देता है, हुसैन बिगड़ा मुकद्दर बना ही देता है। गले में तीर हो पर मुस्कुरा ही देता है, वो मौत को भी हंसी में उड़ा ही देता है। अरे मुकाबले पे वो अकबर के कैसे आ जाते, मुकाबले पे वो अकबर के कैसे आ जाते, जिन्हें तबस्सुम असगर रुला ही देता। मुकाबले पे बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मुकाबले पे वो अकबर के कैसे आ जाते, मुकाबले पे वो अकबर के कैसे आ जाते, जिन्हें तबस्सुम असगर रुला ही देता है। बहुत शुक्रिया। अली के लाल भी होते हैं, खुद अली कैसे रहे वो गोद में फिर भी दिलेर होते हैं, किसी यजीद की तलवार से नहीं डरते, कसम से शेर के बच्चे भी शेर होते हैं। मौला सलामत रखे। कसम से शेर के बच्चे भी शेर होते हैं। शेर पढ़ दिया, मुझे 4 मिसरे याद आ गए। अब दूसरे मिसरे में एक मुहावरा इस्तेमाल किया है। अगर मुहावरा सर्फ हो गया हो सही जगह तो मेरी आवाज में आवाज मिला दीजिएगा। असगर रबाब से ये इशारों में कह गए, असगर रबाब से ये इशारों में कह गए, दिन में अमीर शाम को तारे दिखाऊंगा। असगर रबाब से ये इशारों में कह गए, दिन में अमीर शाम को तारे दिखाऊंगा। ए हुरमला तू देखना तीरे सितम के बाद फौजे यजीद रोएगी, मैं मुस्कुराऊंगा। ए हुरमला, ए हुरमला तू देखना तीरे सितम के बाद, ए हुरमला बहुत शुक्रिया। ए हुरमला, ए हुरमला तू देखना तेरे के बाद फौजे यजीद रोएगी, मैं मुस्कुराऊंगा। फौजे यजीद रोएगी, मैं मुस्कुराऊंगा। अब शेर बहुत आहिस्तगी से पढ़ूंगा, उसी कलाम की तरफ आ रहा हूँ जो आपको सुना रहा था। बहुत आहिस्तगी से शेर पढ़ के आपके समातों का इम्तिहान लूंगा और देखता हूँ कि भोपाल के मोमिनीन आहिस्ता से पढ़ा हुआ शेर का कितना है और कैसे इस्तेमाल करते हैं। शेर पढ़ रहा हूँ। मुकाबले पे वो अकबर के कैसे आ जाते, जिन्हें तबस्सुम असगर रुला ही देता है। ज़बां मसलहतन चुप तो इश्क हैदर की, लहू बदन से उबल कर गवाही देता है, लहू बदन से उबल कर गवाही देता है इस जहां में फकत ऐसा बादशाह अली, है इस जहां में, है इस जहां में फकत ऐसा बादशाह अली, जो बेज़रों को अबूज़र बना ही देता है। मौला सलामत रखे, मौला सलामत रखे। जो बेज़रों को अबूज़र बना ही देता। शेर पूरी ताकत और तवानाई से पहुंचाऊंगा। अब जिसके ज़हन में मौलाए कायनात की हालत रुकू में अंगूठी की सूरत में दी हुई ज़कात मौजूद है, वो इंशाअल्लाह शेर को जरूर समझेगा। मैं पढ़ने जा रहा हूँ। मुकाबले पे वो अकबर के कैसे आ जाते, जिन्हें तबस्सुम असगर रुला ही देता है। ज़बां मसलहतन चुप तो इश्क हैदर की, लहू बदन से उबल कर गवाही देता है इस जहां में फकत ऐसा बादशाह अली, जो बेज़रों को अबूज़र बना ही देता है। अरे ज़माने भर के अमीरों से कह रहे हैं फकीर, ज़माने भर के अमीरों से कह रहे हैं फकीर, कि भीख में भी अली बादशाही देता है। हैदर, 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 हैदर। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ज़माने भर के अमीरों से कह रहे हैं फकीर, ज़माने भर के अमीरों से कह रहे हैं फकीर। बहुत शुक्रिया। मौला आपको सलामत रखे। बहुत अच्छा आप सुन रहे हैं। मौला आपको शादो आबाद रखे। ज़माने भर के अमीरों से कह रहे हैं फकीर, फकीरों से नहीं, ज़माने भर के अमीरों से कह रहे हैं फकीर, कि भीख में भी अली बादशाही देता है, कि भीख में भी अली बादशाही देता है। अब आप पहले बैत के नाम पर, अली के नाम पर लुटाते हैं, कभी फर्श अज़ा बिछा के लुटाते हैं, कभी फर्श मसरत बिछा के लुटाते हैं। हमेशा अली के नाम पर, फातिमा के नाम पर, जहरा के नाम पर, हसन के नाम पर, हुसैन के नाम पर लुटा रहे हैं ना। अब शेर आहिस्तगी से पढ़ूंगा। आपके अतीक़े का शेर है, देखता हूँ कैसे इस्तक़बाल करते हैं। अगर लहू, अगर ज़बां मसलहतन चुप तो इश्क हैदर की, लहू बदन से उबल कर गवाही देता है इस जहां में फकत ऐसा बादशाह अली, जो बेज़रों को अबू
गुजर बना ही देता है। जमाने भर के अमीरों से कह रहे हैं फकीर कि भीख में भी अली बादशाही देता है। अरे हम इतना नामे अली पर कहाँ लुटाते हैं, हम इतना नामे अली पर कहाँ लुटाते हैं, अली के नाम पर जितना इलाही देता है हम इतना नामे अली पर कहाँ लुटाते हैं, हम इतना नामे अली पर कहाँ लुटाते हैं। मौला आपको सलामत रखे। हम इतना नामे अली पर कहाँ लुटाते हैं, अली के नाम पर जितना इलाही देता है हम इतना नामे अली पर कहाँ लुटाते हैं, अली के नाम पर जितना इलाही देता है। अब जितने शेर मैंने सुनाए, आने वाले 4 शेर आपको सुनाने हैं, इसलिए सुनाए हैं, मुतवज्जे रहिएगा और मेरी आवाज़ से आवाज़ ऐसे मिलाइएगा कि मुझे लगे कि भोपाल में आया हूँ, कहीं दूर नहीं आया हूँ, अपनों ही में आया हूँ। इसलिए कि किसी शायर ने बड़ा खूब कहा है कि पराए देश में भी अपनी सीखू ढूंढ लेते हैं, अली वाले अली वालों की खुशबू ढूंढ लेते हैं। अब मैं शेर पढ़ने जा रहा हूँ, हक के अली का वास्ता है, बुलंद आवाज से सुनिएगा और मेरे आवाज में आवाज मिलाइएगा। इंशाअल्लाह शेर पहुंचेगा तो आपका दिल इंशाअल्लाह खुश होगा। शेर पढ़ने जा रहा हूँ जो एक इशारे से सूरज उगा ही देता है, वो कुंबे से मुर्दा चिल्ला ही देता है, जमाने वालों सुनो हुर गवा ही देता है, हुसैन बिगड़ा मुकद्दर जगा ही देता है, गले में तीर हो पर मुस्कुरा ही देता है, वो मौत को भी हंसी में उड़ा ही देता है, ज़बा हो मसलहतन चुप तो इश्क हैदर की लहू बदन से उबल कर गवाही देता है। मुकाबले पे वो अकबर के कैसे आ जाते जिन्हें तबस्सुम असगर रुला ही देता है। अरे जिसे भी चाहो बिठा दो नबी की मसनद पर, जिसे भी चाहो बिठा दो नबी की मसनद पर, मगर ये जान लो इज्जत खुदा ही देता है। जिसे भी चाहो, जिसे भी चाहो, जिसे भी चाहो बिठा दो नबी की मसनद पर। मौला आपको सलामत रखे। ऐसा लग रहा है कि कहीं कहीं बारिश का कहत होता है, यहाँ नारों का कहत हो रहा है। देखिए पढ़ने वाले को माजरत के साथ, अगर पढ़ने वालों को आप ये चाहते हैं कि वो दूसरा आने वाला शेर अपनी पूरी ताकत और तवानाई से पहुंचाए, तो आप उसको दादो तहसीन के जरिए हौसला बढ़ाते रहिए, उसको सांस मिलता रहेगा, वो अपने अंदाज में शेर पहुंचाता रहेगा। और मरहूम आमिर फैजाबादी साहब एक जुमला कहते थे कि दाद देना कोई बड़ी बात नहीं है, जैसे ही दूसरा मिसरा खत्म हो हाथ उठा के बार बार सुभान अल्लाह कहते रहिए, आपका हक भी अदा हो जाएगा, शायर की हौसला अफजाई भी हो जाएगी। अब मैं शेर पढ़ने जा रहा हूँ, बहुत आहिस्ते से शेर पढ़ूंगा, आपकी समातों का इम्तिहान है। मुकाबले पे वो अकबर के कैसे आ जाते जिन्हें तबस्सुम असगर रुला ही देता है, जिसे भी चाहो बिठा दो नबी की मसनद पर, मगर ये जान लो इज्जत, मगर ये जान लो इज्जत खुदा ही देता है। अरे अगर जबान पर आ जाए बिनते अहमद के, अगर जबान पर आ जाए बिनते अहमद के, लिबास खुल्द से रिजवान ला ही देता है। अगर जबान पर आ जाए बिनते अहमद के, अगर जबान पर आ जाए बिनते अहमद के, लिबास खुल्द से रिजवान ला ही देता है। अरे वही मुहाफिज कुरान होगा महशर तक, वही मुहाफिज कुरान होगा महशर तक, जो सर कटा के भी कुरान सुना ही देता। वही मुहाफिज कुरान होगा महशर तक, वही मुहाफिज कुरान होगा महशर तक। बहुत शुक्रिया। वही मुहाफिज कुरान होगा महशर तक, जो सर कटा के भी कुरान सुना ही देता है, जो सर कटा के भी कुरान सुना ही देता। आखिरी शेर इस सिलसिले का पढ़ने जा रहा हूँ और आखिर में इसलिए रखा है कि इस कलाम का सबसे कीमती शेर है और ये भी इंशाअल्लाह आपको शेर याद रहेगा और आपके दाजान तक, आपके दिलों तक पहुँचेगा तो आपके चेहरे मुझे बताएंगे। शेर सुनिएगा भाई। मुबारक भाई ये चाय रोक दीजिएगा भाई, मुबारक भाई अगर मेरी आवाज़ सुन रहे हैं तो जब तक मैं पढ़ रहा हूँ जब तक अच्छे चाय रोक दीजिए, जब नाजिम साहब आ जाएंगे तो चाय चला दीजिएगा। सुनिएगा, इसलिए कि माहौल बनाना उनकी जिम्मेदारी है, पढ़ना मेरी जिम्मेदारी है। सुनिएगा, शेर पहुंचेगा तो इंशाअल्लाह आपके दिलों तक पहुंचेगा। मुकाबले पे वो अकबर के कैसे आ जाते जिन्हें तबस्सुम असगर रुला ही देता है। अगर ज़बां हो मसलहतन चुप
کو عشق حیدر کی لہو بدن سے ابل کر گواہی دیتا ہے اس جہاں میں فقط ایسا بادشاہ علی جو بے زروں کو ابو ذر بنا ہی دیتا ہے جسے بھی چاہو بٹھا دو نبی کی مسند پر مگر یہ جان لو عزت خدا ہی دیتا ہے وہی محافظ قرآن ہوگا محشر تک جو سر کٹا کے بھی قرآن سنا ہی دیتا ہے ارے حسین جیت گئے اور یزید ہار گیا حسین جیت گئے اور یزید ہار گیا یہ 5 وقت مؤذن گواہی دیتا حسین جیت گئے اور یزید ہار گیا بہت شکریہ بہت شکریہ حسین جیت گئے خدا اور کا دین یزید محمد جیت گیا خدا کا دین محمد خدا کا ناز محمد کا چین جیت گیا بدن بغیر شاہ مشرق جیت گیا ارے علی کی بیٹی کے خود کو نے ایسا بات کیا یزید خود ہی پکارا حسین جیت گیا ارے حیدری حسین جیت گئے اور یزید ہار گیا یہ 5 وقت مؤذن گواہی دیتا ہے یہ 5 وقت مؤذن گواہی دیتا شعر پڑھا ہے ابھی علی کی بیٹی نے خطبوں سے ایسا وار کیا ایک مطلب اور 3 شعر جناب زینب کے حوالے سے پڑھیے انہوں نے پڑھ دیا تو پڑھ رہا ہوں نہیں تو کوئی دوسرا کلام پڑھنے والا تھا اسی 3 شعر پڑھنے ہیں اس کے بعد میں اپنی جگہ لے لوں گا شعر سنیے گا غازی کا اگر تذکرہ مسئلے میں ہو جائے اس لیے کہ غازی کی محفل ہے تو میرا ساتھ دے دیجئے گا بنا کے شام میں خطبات کو تلوار زینب نے بنا کے شام میں خطبات کو تلوار زینب نے کیا عباس کے انداز میں ہر وار زینب نے مولا آپ کو سلامت رکھے مولا آپ کو سلامت رکھے بنا کے شام میں خطبات کو تلوار زینب نے کیا عباس کے انداز میں ہر وار زینب نے ارے خدا جانے کہ کتنی ان بندے ہاتھوں میں قوت تھی خدا جانے کہ کتنی ان بندے ہاتھوں میں قوت تھی الٹ ڈالا ہے جن سے شام کا دربار خدا جانے کہ کتنی ان بندے ہاتھوں میں قوت تھی الٹ ڈالا ہے جن سے شام کا دربار زینب نے بنا کے شام میں خطبات کو تلوار زینب نے کیا عباس کے انداز میں ہر وار زینب نے خدا جانے کہ کتنی ان بندے ہاتھوں میں قوت تھی الٹ ڈالا ہے جن سے شام کا دربار زینب نے لیکن میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ اگلے سال میں یہاں آپ اپنے آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ جتنی داد آپ نے اب تک دی ہے اب جو شعر میں پڑھنے جا رہا ہوں اگر ساری داد سمیٹ کے آپ کسی شعر پہ مجھے دے دیں گے تو مجھے کوئی خواہش نہیں رہے گی بلکہ میں دعا کروں گا کہ آپ نے ایک بار ہی میں مجھے اتنی داد دے دی کہ مجھے تمنا ہی نہیں رہی دوبارہ آنے کی اب شعر بہت بڑا پڑھنے جا رہا ہوں آپ کی سماعتوں کا امتحان لوں گا شعر بہت بڑا ہے اپنی پوری طاقت اور توانائی سے پہنچانے کی کوشش کروں گا شہزادی مجھے طاقت دے کہ میں شعر پہنچا سکوں حیدر بھائی کیمرہ بھوپال کے مومنین کی طرف گھما دیجئے گا اور دنیا کو بتا دیجئے گا کہ اچھا شعر بھوپال کے لوگ کیسے سنا کرتے ہیں شعر پڑھنے جا رہا ہوں اس سے دعائیں چاہتا ہوں بنا کے شام میں خطبات کو تلوار زینب نے کیا عباس کے انداز میں ہر وار زینب نے خدا جانے کہ کتنی ان بندے ہاتھوں میں قوت تھی الٹ ڈالا ہے جن سے شام کا دربار زینب نے ارے نبھا سکتا نہیں پل بھر کوئی آدم سے خاتم تک نبھا سکتا نہیں پل بھر کوئی آدم سے خاتم تک نبھایا کربلا کے بعد جو کردار زینب نے نبھا سکتا نہیں نبھا سکتا نہیں پل بھر کوئی آدم سے خاتم تک نبھا سکتا نہیں پل بھر کوئی آدم سے خاتم تک بہت شکریہ نبھا سکتا نہیں پل بھر کوئی بہت شکریہ مولا آپ کو سلامت رکھے نبھا سکتا نہیں پل بھر کوئی آدم سے خاتم تک نبھایا کربلا کے بعد جو کردار زینب نے نبھایا کربلا کے بعد جو کردار زینب نے شہزادی آپ کو سلامت رکھے بہت اچھا آپ سن رہے ہیں آخری شعر پڑھ کے میں اپنی جگہ لے لوں گا مولا مجھے قوت دے کہ شعر آپ کے دلوں کی گہرائی تک اتار دوں شعر سنیے گا انشاءاللہ محظور ہوں گے
بنا کے شام میں خطبات کو تلوار زینب نے کیا عباس کے انداز میں ہر بار زینب نے. خدا جانے کہ کتنی ان بنے ہاتھوں میں قوت تھی. جب تک سارا مجمع میری طرف نہ دیکھے گا میں شعر نہیں پڑھوں گا. آخری شعر پڑھنا ہے مجھے, یہ بھی تمنا نہیں ہے کہ بعد میں آپ خاموش ہو جائیں گے. شعر سنیے گا. بنا کے شام میں خطبات کو تلوار زینب نے کیا عباس کے انداز میں ہر بار زینب نے. نبھا سکتا نہیں پل بھر کوئی آدم سے خاتم تک, نبھایا کربلا کے بعد جو کردار, نبھایا کربلا کے بعد جو کردار, نبھایا کربلا کے بعد جو کردار زینب نے. ارے جہاں سازش ہوئی تھی نسل حیدر کو مٹانے کی, جہاں سازش ہوئی تھی نسل حیدر کو مٹانے کی, گرایا لہجہ حیدر سے وہ دربار. جہاں سازش ہوئی تھی. بہت شکریہ, بہت شکریہ. ایک شعر کہا ہے. بہت شکریہ. مولا آپ کو سلامت رکھے. نبھا سکتا نہیں پل بھر کوئی آدم سے خاتم تک, نبھایا کربلا کے بعد جو کردار زینب نے, نبھایا کربلا کے بعد جو کردار زینب نے. جہاں سازش ہوئی تھی نسل حیدر کو مٹانے کی, جہاں سازش ہوئی تھی نسل حیدر کو مٹانے کی, گرایا لہجہ حیدر سے وہ دربار. زینب نے بھائی آپ کا حکم ہے 4 مصرے دوبارہ پڑھ رہا ہوں. اب دیکھتا ہوں یہ بھوپال کے مومنین آپ کی آواز میں آواز کیسے ملاتے ہیں. تیز گرمی میں ہو رمضان تو روزے رکھ کر, تیز گرمی میں ہو رمضان تو روزے رکھ کر, سوچنا پیاس کا احساس کسے کہتے ہیں. ارے پیاس بھرپور ہو پانی بھی ہو اور پی نہ سکو, پھر سمجھ آئے گا پاس کسے. پیاس بھرپور ہو پانی بھی ہو اور پی نہ سکو, پھر سمجھ آئے گا پاس کسے کہتے ہیں. بہت شکریہ مولا آپ کو.